अस्सलाम नाज़रीन कराम, आप इसे यही समझें कि एक सियासी इंटरव्यू नहीं है। ये आगाज़ मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मैं एक जमात के सरबराह का इंटरव्यू कर रहा हूँ और मैं ये कह रहा हूँ कि सियासी इंटरव्यू नहीं है, इसलिए कि ये अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन साहब का इंटरव्यू है। और मैं जमात इस्लामी को सिर्फ अगर सियासी जमात के तौर पर उनसे गुफ्तगू करूँ तो शायद मामला छोटे मोटे में जो रोज़ हम डिस्कस करते हैं उसमें रह जाए। चाहता मैं ये हूँ कि उन बुनियादी बातों पर गुफ्तगू की जाए, उन इश्यूज़ पर गुफ्तगू की जाए जिनसे मुतल्लक एक तहरीक के तौर पर यह जमात कायम हुई थी। और बहुत से लोगों को गालमन ये शिकायत थी कि ये सियासत में ज़्यादा उलझ गई है। आजकल बहुत से लोगों को ये शिकायत होगी कि ये सियासत में ज़्यादा अपने आप को असर्ट क्यों नहीं कर रही। सारे असूली बहसें हैं जो एक 20, 40, 50 साल से चल रही हैं, इन बहुत से मामले पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन ज़रा एक डिफरेंट अंदाज में। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे हैं आप? ठीक है। पहली बात तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ जी कि पिछला जो एक दौर गुजरा है पूरी दुनिया में, वो एक तरह से जिहादी तंजीमों का दौर था जी। उसमें मुसलमानों में कुछ इंतहा पसंदी जिससे जो लोग कहते थे, कुछ उनको दहशतगर्दी कहते थे, वहाँ तक भी जा पहुँचे, लेकिन उसके बावजूद भी एक स्ट्रगल थी। अब लगता है कि जैसे कि जितने भी इनकलाब आ रहे हैं जमहूरी अंदाज में आ रहे हैं, और आने के बाद किस हद तक वो इस इश्यूज़ को, इन मामलात को डिलीवर करते हैं जो कि मकसद होना चाहिए इस्लामी जमात का। मिस्र, ट्यूनिस, मोरक्को, अब बाकी मुल्कों में भी तुर्की से लेकर मिसालें दी जाती हैं। कैसे असेस करते हैं आप इस सूरत हाल को, और उसमें कैसे देखते हैं कि आपको अब कैसे वर्क करना है? पहले भी आप लोगों ने बहुत साथ दिया, सारे जहाद जितने भी दुनिया में हुए उनके साथ एक इंटीग्रेशन शो की, और ज़ाहिर दहशतगर्दी के साथ नहीं लेकिन जहाद के साथ आपने शो की। अब आप कैसे इसको री इंटरप्रेट करेंगे प्रेजेंट सिचुएशन में? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मामला तय दर तय है और इतना सादा नहीं है कि उसको बआसानी चंद लफ्ज़ों के अंदर बयान कर दिया जाए। दूसरी बात यह कि स्ट्रगल जिसको आप कह रहे हैं या जिहाद जिसको आप कह रहे हैं, मुनक़ता तो वो कभी भी नहीं हुआ था। फेजेस थे, मुख्तलिफ मराहिल से वो गुजरता रहा है। और असल इशू ये है कि जिनको जिहाद करना हो रहा है या जो जिहाद कर रहे हैं उनके पास तो एक मैसेज भी है, एक पैगाम है। जब उनके मैसेज पर पाबंदी लग जाती है, जब उनकी दावत के फ़रोग़ के रास्ते में रुकावटें खड़ी की जाती हैं, जब उनको कानून के दायरे में काम नहीं करने दिया जाता, तो फिर तंग आमद बजंग आमद बहुत सारे रास्ते दूसरे खुल जाते हैं कि जो पहले से पता नहीं होते कि क्या है। और उसका भी बड़ा और बुनियादी सबब यह है कि जिस तरह तातारियों के हवाले से हम जाने जाते हैं और सब कुछ तबाह हो गया था, काबे को सनम खाने बिलाखिर ये हुआ। लेकिन उससे पहले तो सब कुछ तबाह कर दिया था उन्होंने, और मुसलमानों का मुस्तक़बिली ताराज कर दिया था। लेकिन उनके पास क्योंकि कोई मैसेज नहीं था, कोई पैगाम नहीं था, कोई तहजीब उनकी नहीं थी, कोई उनके मुस्तक़बिल के हवाले से मंसूबे नहीं थे, इसलिए कुछ दिनों के बाद वो शिकस्त से दो चार हुए और वो लोग फिर इस्लाम के दायरे के अंदर दाखिल हो गए। और वही जैसा कि आपने फरमाया कि पासबा मिल गए काबे को सब। इस वक्त भी सूरत हाल एक एनोलॉजी है, मुवासलत पाई जाती है कि आज की मगरबी अक़वाम के पास कोई मैसेज नहीं है। अस्करी क़ुव्वत है, साइंस और टेक्नोलॉजी की ईजादात हैं, एक तुर्रम खान सारे चारों तरफ बने हुए। क़ुव्वत के बल पर जो इक़्तिदार हासिल होता है, जो फतूहात मैसर आती हैं, वो शॉर्ट लिव्ड होती हैं, देर पा नहीं होती हैं, ज़्यादा दूर तक साथ लेकर नहीं चलती। इसलिए आजकल अमेरिका या नेटो या पूरी मगरबी अक़वाम की जो फतूहात हैं, चाहे वो इराक़ के अंदर हो, अफ़गानिस्तान में हो, वक्ती तौर पर फ़लस्तीनियों को दबाने के लिए हो या कश्मीरियों को ख़त्म करने के लिए हो, ये बिल्कुल आर्ज़ी फिनोमेना है। और नहित्ते लोग ही बिलाखिर तारीख़ का सबब यह है कि उठकर खड़े हो जाते हैं। बुनियादी तौर पर तो अपनी दावत, पैगाम, तहजीब, किरदार की वजह से वो ज़िंदा रहते हैं, लेकिन ये अस्करी क़ुव्वत बिलाखिर उनके आगे जवाब। ये जो अमेरिका कहता है 2014 में मैं निकल जाऊँगा, और ऑस्ट्रेलिया कहता है मैं तो 2013 में निकल जाऊंगा, तो ये इस बात की अलामत है कि उन्हें एक ख़ास किस्म का फ्रस्ट्रेशन है। ये जो देखिए, बल्कि सबसे मैंने शायद बात लंबी कर दी, आखिरी बात अर्ज़ करता हूँ, ये जो कुरान पाक को जलाया जाता है, ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून बनाए जाते हैं, हतक आमेज़ रवैये अपनाए जाते हैं, तकरार के साथ इसरार, ये जो मुकदमा चलाते हैं कुरान पाक पर, सज़ा उसको सुनाते हैं, ये क्या है? ये सिविलाइज्ड लोग कर रहे हैं, पढ़े लिखे लोग ये काम कर रहे हैं, तहजीब और तमद्दुन से आशना लोग ये काम कर रहे हैं, जिनका लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा है, वो कर। ये फ्रस्ट्रेशन है, झुंझलाहट है कि हमारी इतनी तगदो के बावजूद हम उतनी कामयाबी हासिल नहीं कर रहे हैं। इसलिए मैं तो जिहाद के तो हक़ में हर आदमी, हर मुसलमान होता है,
لیکن جہاد کے ساتھ وہ جو اسلام کا پیغام ہے، امن کا، آشتی کا، مل جل کر رہنے کا، صلح کل ہونے کا اور لوگوں کی خدمت کرنے کا، اس کو زیادہ بلند بانگ حوالوں سے پیش کرنا چاہیے اور بڑے پیمانے پر اس کی تشہیر. تو یہ تمام منظرنامہ جو ہے، اس کی تبدیلی جو ہے وہ بالکل انیویٹیبل ہے، دیوار پر لکھی تحریر. اچھا، اب میں یہ بات خاص طور پہ کہی ہے کہ مغرب والے بھی اس کو اسٹڈی کر رہے ہیں کہ مسلمان جو ہم 10 سال 12 سال 15 سال سے الزام لگاتے رہے ہیں کہ دہشت گرد ہیں، ٹیررسٹ ہیں، وہ تو جہاں جمہوریت آتی ہے وہاں وہ آ رہے ہیں، اور کس لیول پہ آ رہے ہیں، کس لیول تک اپریٹ کرنا چاہتے ہیں، کتنا اسلام لانا چاہتے ہیں، اس پہ وہ گفتگو کرتے رہتے ہیں. کبھی خوش بھی ہو جاتے ہیں کہ فلاں شراب کو بند نہیں کرے گا، فلاں سود کو بند نہیں کرے گا، لیکن پریشان بھی ہوتے ہیں. یا فلاں کے بارے میں یہ ہے کہ وہ بالکل شریعت نہیں لائے گا اور ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے، لیکن مسلمان اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں. کیسے؟ مثلا اخوان کا ایک ہے، 2 تحریکیں دنیا میں بڑی تھیں، ایک جماعت اسلامی کی پائنیئر گنی جاتی ہیں، دوسری اخوان عالم عرب میں تھی. تو اس میں کیسے آپ ان تحریکوں کو ڈیولپ ہوتا، پھر اپنے آپ کو اس میں مطابق پاکستان کی صورتحال وہ بعد میں پوچھوں گا، پہلے ان کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ جی ویسے تو میرا اس کے اندر اپنا ایک ذہن ہے جو بالکل بے بنیاد تو نہیں ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ میں اس کے لیے تمام استدلال فراہم کر سکوں. کہ اس وقت جو فنامنا اقتدار میں آنے کا جمہوریت کے حوالے سے لوگوں کو نظر آنے کا شروع ہو گیا ہے، اس میں میں ان تمام لوگوں کو یہ درخواست ہی کر سکتا ہوں، میں تو دور سے بیٹھ کر، کہ وہ جو اسلام کا تصور فقر اور درویشی ہے، یہ محض علمی موضوع نہیں ہے، اور یہ کسی گئے گزرے اور گرے پڑے لوگوں کے اپنانے کے نتیجے میں دور تک پھیلنے اور پہنچنے والا نظریہ نہیں ہے. یہ حکومتوں کے حوالے سے. آج کی دنیا میں جو مادیت کی چکا چوند والی دنیا ہے اور بڑی کر و فر کی آن بان شان کی دنیا ہے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے کی دنیا، اس دنیا میں اگر یہ لوگ جو جمہوریت کے ذریعے، انتخاب کے ذریعے آگے بڑھ رہے ہیں، یہ اگر سادگی کی، فقر کی، درویشی کی مثالیں قائم کریں حکومتی لیول پر، اور سب کچھ ہونے کے باوجود اس کی نفی کرتے ہوئے کریں، تو اس قدر اٹریکشن ہے، ساری دنیا لٹو ہو جائے گی اور ساری کرپشن بھی ختم ہو جائے گی، بجٹ کے جتنے ڈیفیسٹس ہیں ان سے بھی نجات مل جائے گی، اور معاملات کو غربت کی آخری ترین سطح سے نیچے بسنے والے، گزر بسر کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی بھی بنائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے یہ بڑا پیغام ہے. آپ کا مطلب نیا اکنامک ماڈل دنیا کے سامنے چکا چوند کیپٹلزم کی، اس کے مقابلے میں ایک فقر کا، درویشی کا، لیکن ترقی کا. ترقی تو لازماً اس کے اندر مضمر ہے، پنہا ہے، اور اپنے وسائل کے دائرے کے اندر موجود ہے. ظاہر ہے کہ میرے لیے، میں یہ بات کہہ رہا ہوں تو میرے کہنے میں لکنت پیدا ہو رہی ہے، اس لیے میں کہاں سے بیٹھ کر کس سے بات کر رہا ہوں، لیکن میں بھی کیونکہ ایک پیٹی ورکر ہوں اسلامی تحریک کا، عالمی اسلامی تحریک کا، اس لیے بجا طور پر جو کچھ دیکھا ہے، جو کچھ سمجھا ہے، جو کچھ پڑھا ہے، اور جن حالات سے اسلامی تحریکیں پچھلے 50-60 سال کے اندر گزری ہیں اور تبدیلی کے جس سلوگن کے ساتھ سامنے آئی ہیں، اس میں اگر اسی طرح کی شخصیتیں، اسی طرح کے لوگ پھر لوگوں کو نظر آئے اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے، تو مایوسی تو میں نہیں کہتا، لیکن توقعات کے پورا نہ ہونے کا پہاڑا ابتدائی دنوں سے پہلے ہی دن سے پڑھا جانے لگے. آپ کو کیا اخوان کا جو اب ایک تجربہ ہو رہا ہے، جس طرح وہ انڈرسٹینڈنگ کر رہے ہیں، سلفی وہاں بیٹھے ہیں، یا ترکی کا ایک تجربہ ہے، 2-3 ماڈل جس کو ہم بیان، مراکو کو اور اس مراکش کو اور ٹیونس کو چلو رہنے دیتے ہیں، فرض کیا، کیا لگتا ہے کہ کچھ یہ پیش رفت نظر آتی ہے اس پہلو کی طرف؟